मुल्क में आ चुका है। ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये जो इन्फ्लेशन में कमी आई है इसको हम पास ऑन करें। बात हुई कि नहीं हुई, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट होगा कि नहीं होगा, हम सबसे मुशावरत करना चाहते हैं। मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आ चुका, अब पायदार तरक्की की तरफ जाना है। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि महंगाई में कमी का फायदा अवाम तक पहुंचाए। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा IMF से जान छुड़ाने के लिए मुश्किल फैसले करना होंगे। कर्ज प्रोग्राम पाकिस्तान की जरूरत, अहदाफ की माहाना बुनियादों पर निगरानी की जा रही है। IMF का वफ्द मई के वस्त में पाकिस्तान आएगा। उस वक्त मालियाती इदारे का कोई वफ्द बजट पर गुफ्तगू के लिए पाकिस्तान में मौजूद नहीं। वजीर खजाना के मुताबिक टैक्स का दायरा वसी, सरकारी कर्जों में कमी ला रहे हैं। 24 इदारे निजकारी कमीशन के हवाले कर दिए। अब ये अमल तेजी से आगे बढ़ेगा। PIA की निजकारी का दूसरा मरहला कामयाब होगा। जून तक ज़र मुबादला ज़खायर $13 अरब से ज्यादा होने की पेशगोई। नई नहरें ना मंजूर, पीपल्स पार्टी शहबाज नहीं अवाम के साथ खड़ी होगी। बिलावल भुट्टो का एहतजाजी तहरीक शुरू करने और 18 अप्रैल को हैदराबाद से में जलसे का ऐलान कर दिया। गढ़ी खुदा बख्श में जलसे से खिताब, कहा पानी की मुनसिफाना तकसीम हमारा हक है, विफाक को नुकसान पहुंचाने वाली हर पॉलिसी वापस ली जाए। केनाल्स मामले पर सदर की मंजूरी ज़बानी नहीं दस्तावेजी है। जलसों में तकरीरें करने से मसाइल का हल नहीं निकाला जा सकता। सिंध की जानिब से होने वाली सियासत तकलीफ दे। बिलावल भुट्टो बैठकर विफाक के सामने अपने मुतालबात रखें। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का मशवरा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर कड़ी तनकीद, बोली अली अमीन गंडापुर की कुर्सी खतरे में है। सूबे में चोर चोर की आवाजें उठ रही हैं। बिजली की कीमतों में कमी का फैसला बिल्कुल सही वक्त पर किया। वजीर आजम चंद रोज में एक और खुशखबरी सुनाएंगे। आपकी वजीर इत्तलात साहिबा, आप जैसा शख्स एक मनसब पे बैठ के इस तरह के बयानात दे रहा है तो मैं समझता हूँ बहुत अफसोस की बात है। ये पंजाब हुकूमत का कोई एजेंडा हो सकता है कि पीपल्स पार्टी फेडरल गवर्नमेंट के साथ किसी क्लैश में आए। ये सब पीपल्स पार्टी का एजेंडा नहीं है। पीपल्स पार्टी किनारों की सियासत नहीं कर रही है। नई नहरें किसी सूरत नहीं बनने देंगे। वजीर आजम कैनाल्स मंसूबा हमेशा के लिए खत्म करने का ऐलान करे। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बिलावल भुट्टो वाज़े पैगाम दे चुके, अफरा तफरी कबूल नहीं की जाएगी। अज़मा बुखारी का बयान कम सोच की अक्कासी है। क्या आपने आईन पढ़ा है? मीटिंग के मिनट्स में मंजूरी का लफ्ज कहाँ लिखा है? क्या आप PP और नून लीग में टकराव चाहती हैं? हम मर जाएंगे लेकिन अपनों के खिलाफ फैसला नहीं करने देंगे। BYC क़यादत की तकारीर पर रियासत को तशवीश। अख्तर मेंगल सियासी जिद पर कायम रहे तो दीगर ऑप्शंस भी मौजूद हैं। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत ने खबरदार कर दिया, मुजाहिरीन को रेड जोन से दूर रहने का इंतबाह। कहा मुज़ाकरात के 2 दौर हो चुके, चाहते हैं मसला बातचीत से हल हो। हम अब भी सब्र तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। सूबे में दफा 144 नाफिज है। रेड जोन को यरगमाल नहीं बनाने दिया जाएगा। कलदम PLA और TTP को बैरूनी मदद और माली मुआवनत हासिल है। अफगानिस्तान में छोड़े गए अरबों डॉलर्स के हथियार पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। आलमी बिरादरी गैर कानूनी हथियारों का जखीरा वापस लेने में अपना किरदार अदा करे। सलामती काउंसिल में पाकिस्तान मिशन काउंसलर सैयद आतिफ रजा का बयान। ब्लैक कैप्स ने शाहीनों पर व्हाइट वॉश का दाग लगा दिया। पाकिस्तान तीसरा वनडे भी हार गया। कौमी टीम 265 रन के ताकुब में 221 पर ढेर। बाबर आजम के अलावा बैटिंग लाइन फिर फेल। सलमान आगा 11, उस्मान खान 12, फहीम अशरफ 3 और अब्दुल्ला शफीक 33 रन पर आउट हुए। बाबर आजम 50 और मोहम्मद रिजवान 37 रन के साथ नुमाया। बारिश से मुतासिर मैच 42 ओवर्स तक महदूद रहा। न्यूजीलैंड ने 3 मैचेस की सीरीज 3-0 से अपने नाम कर ली। न्यूजीलैंड की तेज पिचेस पर बैटिंग लाइन का पोल खुल गया। अब्दुल्ला शफीक, इमामुल हक, सलमान आगा, उस्मान खान बुरी तरह नाकाम। अब्दुल्ला शफीक ने 3 मैचेस में 23 की औसत से 70 रन बनाए। सलमान आगा ने 26 की एवरेज से 78 रन स्कोर किए। रिजवान का बल्ला भी खामोश। कप्तान ने 3 इनिंग्स में 24 की औसत से 72 रन बनाए। बाबर आजम 129 रन के साथ पाकिस्तान के कामयाब बैटर। बहुत सी चीजें मेरे हाथ में नहीं, मशवरा भी नहीं लिया जाता। कप्तान मोहम्मद रिजवान का इख्तियारात न होने का शिकवा।
قومی بیٹر امام الحق بیٹنگ کے دوران انجری کا شکار. رننگ کے دوران کیوی فیلڈر کا زوردار تھرو امام الحق کے چہرے پر لگا. بلے باز کنیکشن ٹیسٹ کلیئر کرنے میں ناکام. بیٹنگ ادھوری چھوڑ کر میدان سے باہر چلے گئے. امام الحق کی جگہ عثمان خان نے بیٹنگ کی. میچ میں فلڈ لائٹس بند ہونے کا واقعہ. جیکب ڈفی کے بال کراتے وقت گراؤنڈ اندھیرے میں ڈوب گیا. بیٹر طیب طاہر بال بچے. قومی کرکٹر خوشدل شاہ اور شائقین میں تلخ کلامی ہوئی. پاکستان ٹیم کے فینس نے کھلاڑیوں کو برا بھلا کہا. صدر مملکت آصف علی زرداری کا کراچی کے نجی اسپتال میں علاج جاری. طبیعت میں بہتری. کچھ دیر بعد میڈیا کو آگاہ کیا جائے گا. اسپتال انتظامیہ کے مطابق اہل خانہ کو علاج سے متعلق مکمل آگاہی فراہم کی جا رہی ہے. ملاقاتوں پر پابندی برقرار. غیر قانونی مقیم افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کا انخلاء جاری. خیبر پختونخوا میں میپنگ شروع. ضلعی انتظامیہ نے 1,60,000 سے زائد افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کی نشاندہی کر لی. انتظامیہ کے مطابق افغان باشندوں کو رضاکارانہ طور پر واپس بھیجا جا رہا ہے. خیبر پختونخوا حکومت کا صوبے سے افغان باشندوں کو نہ نکالنے کا اعلان. پاک بنگلہ دیش تعلقات میں مزید پیش رفت. 13 سال بعد دونوں ملکوں کا سیاسی مشاورتی اجلاس 17 اپریل کو ڈھاکہ میں ہونے کا امکان. سیکریٹری خارجہ امنہ بلوچ شرکت کریں گی. اجلاس کے بعد نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار 22 سے 24 اپریل تک بنگلہ دیش کا دورہ کریں گے. حکومت مقامی کپاس پر جی ایس ٹی فی الفور ختم کرے. صنعت کو اٹھانے کے لیے جامع پالیسی ترتیب دے. پاکستان بزنس فورم کا مطالبہ. وفاقی وزیر برائے نیشنل فوڈ سیکیورٹی کو خط لکھا. درآمدی کپاس پر ڈیوٹی 0 اور پاکستانی کپاس پر 18% سیلز ٹیکس. کاشتکار کو غلط پالیسیز نے جکڑ رکھا ہے. استحصال بند کیا جائے. متنازع زمین پر درخت کیوں کاٹے. بٹگرام میں 2 گروپوں میں خونی تصادم. 2 باپ 2 بیٹوں اور بھائی سمیت 5 افراد جاں بحق 4 زخمی. پولیس نے 1 ملزم کو گرفتار کر لیا. جیکب آباد کے علاقے ٹھل میں 2 سیاسی جماعتوں کے کارکن لڑ پڑے. ڈنڈوں اور اینٹوں کا استعمال. 8 کارکنان زخمی. کراچی کے علاقے ڈیفنس میں کمسن بیٹے کے سامنے باپ کا قتل. پولیس نے 2 ملزمان کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا. عامر سلطان کے قتل کی فوٹیج وائرل ہوئی تھی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے 13 نئے سہولت بازار قائم کرنے کی منظوری دے دی. پروجیکٹس کی تکمیل کے لیے اگست کی ڈیڈ لائن. سہولت بازاروں کو سولر انرجی پر منتقل کیا جائے گا. مریم نواز کہتی ہیں نواز شریف کے ویژن کے تحت مہنگائی کا خاتمہ کیا جا رہا ہے. سہولت بازار کا مقصد عوام کو ریلیف دینا ہے. غزہ میں صہیونی سفاکیت کی انتہا. خان یونس میں الاقات خاندان کی رہائش گاہ پر بمباری. انسانی جسم فضا میں بلند ہونے کے خوفناک مناظر. ایک ہی خاندان کے 19 افراد لقمہ اجل بنے. 18 مارچ سے اب تک 1249 فلسطینی شہید. 3000 سے زائد زخمی ہو چکے. یمن میں امریکی طیاروں کی بمباری. صدر ٹرمپ نے ویڈیو شیئر کر دی. ڈونلڈ ٹرمپ کی دوسری مدت امریکی اسٹاک مارکیٹ پر بھاری. 2 دن میں $50 کھرب ڈوب گئے. حلف برداری سے اب تک امریکی کاروباری شخصیات $96 کھرب سے محروم. اسٹاک مارکیٹ میں 25 برس کی بدترین مندی. رواں ہفتے S&P 500 انڈیکس میں 9.1% کمی. ڈو جونز میں 7.9% اور نیسڈیک مارکیٹ میں 10% گراوٹ. اسٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کا جادو چل گیا. النصر نے الہلال کو 1 کے مقابلے 3 گول سے شکست دے دی. رونالڈو نے 2 بار گیند کو جال میں پہنچایا. سعودی پرو لیگ میں الہلال کا دوسرا، النصر کا تیسرا نمبر.